बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ एंड न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज एक बहुत ही अहम मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और इस मौजू का ताल्लुक जो है वो बाज़ यूरोपियन ममालिक हैं कि जिनमें इमिग्रेशन के कवानीन को आसान किया जा रहा है। BBC अपडेट टीवी के व्यूअर्स अक्सर जानते हैं, मैं उनको ये बताता रहता हूँ कि यूरोप को इस वक्त जो है वो अफरादी कुव्वत यानी मैन पावर की कमी का सामना है और इसकी कमी को पूरा करने के लिए उनकी जो है वो नजरें तारकीन वतन यानी इमिग्रेंट्स की तरफ होती हैं और वो इमिग्रेंट्स जो थर्ड वर्ल्ड के ममालिक से ताल्लुक रखते हैं, तो इसके लिए जो है वो कोशिश करते हैं कि उनको यहाँ लाकर अपनी जो है वो कमी को जो अफरादी कुव्वत की है उसको पूरा किया जाए। तो इस ज़मन में बाद ममालिक जो है यूरोप के, उन्होंने जो है वो ये काम किया है कि अपने कुछ कवानीन को जो है वो नरम किया है और वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ पर सेहत के देखभाल और IT जैसे आला हुनरमंद शोबों के साथ साथ ज़राअत और तामीरात जैसे शोबों में कारकुनों की बेहद कमी है। 1 जनवरी से यूरोप के बाद ममालिक ने मखसूस शोबों में काम या वर्क कवानीन में नई तब्दीलियां मुतारिफ करवाई हैं। इनमें जर्मनी सरफहरिस्त है जो कुछ अर्सा कबल इमिग्रेशन पॉलिसियों में नई तब्दीलियां कर चुका है और इसके तहत जो है यहाँ पर गैर मुल्कियों के लिए अब आना आसान हो गया है। और इसके लिए जो खास तौर पर बात है वो ये है कि इनको स्किल्ड पर्सन की जरूरत है और जर्मनी को ऐसे अफराद की सख्त जरूरत है जो जर्मनी की मईशत को मजबूत बना सकें। रवा साल 2023 में जर्मनी अपने 3 साल पुराने स्किल्ड वर्कर्स एक्ट में इस्लाहात के लिए पूरी तवज्जो से काम किया और इस कानून में जो तब्दीलियां करने का मंसूबा बनाया है उसके बारे में बताया गया है कि जिसके बारे में 2021 में तीसरे मुल्क के 50,000 शहरी जर्मनी आ चुके हैं। नई तरमीम के जरिए जर्मनी का ब्लू कार्ड यूनिवर्सिटी डिग्री रखने वाले माहिरीन की ज्यादा तादाद को जर्मनी लाने में मुमद्दे माविल होगा। मजीद यह कि जिन गैर मुल्कियों ने जर्मनी में किसी एम्प्लॉयर के साथ माहिदा नहीं किया है यानी किसी कंपनी के साथ माहिदा नहीं किया है, उन्हें मुस्तकबिल में जर्मनी जाने और वहां मुलाजमत की तलाश के लिए 1 साल का रिहायशी इजाजतनामा यानी रेजिडेंट कार्ड मिल सकता है। जर्मनी के बाद एक और मुल्क जो गैर मुल्की वर्कर्स के लिए सहूलतें मुतारिफ करवाने का मंसूबा बना रहा है और वो मुल्क सल्वानिया है। और जो गुज़िश्ता हफ्ते सल्वानिया की हुकूमत ने वर्कर्स के लिए मौजूदा तब्दीलियों के साथ एक मुसव्वदा कानून कौमी असम्बली में पेश किया है। मुजवजा कानून के मुताबिक हुकूमत तीसरे मुल्क के शहरियों के लिए तेज तर तरीका के जरिए रिहायशी इजाजतनामे और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट हासिल करना मुमकिन बनाना चाहती है और साथ ही सल्वानिया जाने के ख्वाहिशमंद तमाम अफराद को मुख्तलिफ लैंग्वेज कोर्स करवाना जो है उसकी पेशकश कर रही है। 1 जनवरी 2023 से एक और मुल्क डेनमार्क ने पेशावर यानी स्किल्ड पर्सन की फहरिस्त को अपडेट किया है जिनकी इसे मुल्क में खाली मुलाजमत को पुर करने के लिए जरूरत है। 2 फहरिस्तों में पहली में 40 जॉब टाइटल्स शामिल हैं जिनमें इस मुल्क को कमी का सामना है। दूसरी फहरिस्त 36 जॉब टाइटल्स पर मुश्तमिल है जिसमें स्किल्ड वर्कर्स की फहरिस्त को नुमाया किया गया है। इसके अलावा डेनमार्क ने ऐलान किया है कि वो चिली और अर्जेंटाइन के शहरियों के लिए डेनिश वर्किंग हॉलीडे प्रोग्राम के जरिए 75 रिहायशी इजाजतनामे देगा जो कि 1 मार्च से 31 अगस्त 2023 तक ओपन होंगे और ये रेजिडेंट कार्ड पहले आइए पहले पाइए के असूल पर दिए जाएंगे। इसी तरह एक और यूरोपीय मुल्क इटली ने गैर मुल्की हुनरमंद कारकुनों और तीसरे ममालिक से स्टार्टअप वीजा के लिए दरखास्त दहिंदगान के लिए वर्क परमिट कोटा बढ़ाकर 2023 के लिए 82,705 कर दिया है जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 7,000 ज्यादा और 2021 के मुकाबले में 12,000 ज्यादा है। अतालवी हुकूमत यानी इटली की हुकूमत ने मुल्क में गैर मुल्की कारकुनों से मुतल्लिक कवानीन में मुतअद्दिद तब्दीलियां भी मुतारिफ करवाई हैं जिसके तहत अतालवी कंपनियों के साथ गैर मुल्कियों के लिए रोजगार के ताल्लुकात के आगाज को भी आसान बनाया गया है, जबकि मातहत मुलाजमीन को बगैर किसी रुकावट के डॉक्यूमेंट्स देने का तरीकाकार भी तेज किया गया है जिसके तहत ज़राई वर्कर्स यानी मौसमी जरूरियात के लिए काम करने वाले लोग इस्तेफादा हासिल कर सकेंगे और ये उनके लिए जो है आसानी पैदा की गई है ताकि उनकी जो डॉक्यूमेंटेशन का अमल है उसको आसान किया जाए। एक और यूरोप के मुल्क फिनलैंड ने भी मुल्क में गैर मुल्की वर्कर्स की जानिब से दायर रिहायशी इजाजतनामों की दरखास्तों पर कार्रवाई का वक्त कम करके तकरीबन 1 माह कर दिया है। ये वक्त पहले बहुत ज्यादा था लेकिन अब जो है फिनलैंड ने गैर मुल्की वर्कर्स को जो है वो लीगलाइज करने के लिए जो कार्रवाई का वक्त होता था उसको 1 माह तक महदूद कर दिया है। बाशमूल वो दरखास्तें जो फरवरी के आखिर में इस कानून के नाफिज होने से पहले दायर की गई थी
وہ بھی جو ہے وہ اس کے ذریعے سے کنسیڈر کی جائیں گی۔ حکام نے ملازمین اور کمپنی مالکان دونوں کے لیے درخواست کے طریقہ کار کو بھی خود کار کر دیا ہے، یعنی کہ یہ آن لائن جو ہے یہ ہو سکے گا اور اس کے لیے جو ہے کسی دفتر کا چکر لگانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اسی طرح بلغاریہ بلو کارڈ حاصل کرنے کے لیے کویت میں سہولت فراہم کرے گا۔ بلغاریہ نے اس ملک میں کام کرنے کے لیے بلو کارڈ حاصل کرنے کے لیے اعلیٰ تعلیمی قابلیت کی شرط کو ختم کر دیا ہے۔ بلغاریہ کی قومی اسمبلی نے جنوری میں دوسری ریڈنگ کے دوران ان تبدیلیوں کی منظوری دی ہے۔ یہ فیصلہ حکام کی جانب سے اس بات پر زور دینے کے بعد کیا گیا ہے کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں کمپنیاں اس وقت 40,000 سے 50,000 آئی ٹی ماہرین کی کمی کا شکار ہیں، اور یہ آئی ٹی ماہرین جو ہے اس کے لیے انہیں امیگرینٹس کی ضرورت ہے۔ بارسلونا میں پہلی بار بوفے 22 سے زائد آئٹم کے ساتھ پاکستانی اور انڈین کھانوں کا بھرپور سواد، حبیب ولیج ریسٹورنٹ۔ فیملیز کے لیے پرسکون ماحول، کشادہ حال، شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے آئیڈیل مقام، الکوہل سے پاک اور حلال پکوان ہماری پہچان، شیشہ اور پول ٹیبل کے شوقین کے لیے آئیڈیل جگہ، خوبصورت تراسا بارسلونا کے ساحل کے قریب سینٹرو کمرشیال لابیا میں واقع۔ ہمارا پتہ یہ ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923441۔ 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ 27 جنوری کو آئرلینڈ نے امریکہ کے ساتھ یو ایس آئرلینڈ ورکنگ ہالیڈے انٹرنل ورک اینڈ ٹریول پروگرام کو مزید 5 سال تک بڑھانے کے ارادے کے ایک بیان پر دستخط کر دیے ہیں، اور یہ معاہدہ جو ہے یہ طے پا چکا ہے۔ یہ پروگرام آئرش طلبہ اور حالیہ گریجویٹوں کو 1 سال تک امریکہ میں رہنے اور کام کرنے کی اجازت دیتا ہے، جبکہ ساتھ ہی یہ امریکی طلبہ اور حالیہ گریجویٹس کو آئرلینڈ جانے کی اجازت دیتا ہے تاکہ وہ وہاں 1 سال تک کام کر سکیں۔ جبکہ اسپین نے انکشاف کیا کہ اپریل 2023 سے شروع ہونے والی فصل کی کٹائی کے سیزن کے دوران سینیگال سے 100 افراد ہسپانوی علاقے میں منتقل اور کام کرنے کے قابل ہوں گے۔ اگر اسکیم کا نتیجہ کامیاب ہوتا ہے تو اسپین کو امید ہے کہ مراکش کے ساتھ بھی اسی طرح کا معاہدہ کیا جائے گا۔ اسپین جو ہے وہ ہر سال 15,000 موسمی یعنی سیزنل ورکرز جو زراعت کے شعبے میں آ کر کام کرتے ہیں وہ اسپین بھیجتا ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ سیزنل ورکر کا جو کام ہے یہ جو ہے اسپین کے اندر اس کے لیے دروازے کھلنے والے ہیں، اور اس کے لیے جو اسپین کی ترجیح ہے وہ سینیگال کے لوگ ہیں اور اس کے علاوہ مراکش کے لوگ ہیں، کیونکہ یہ نزدیک پڑتے ہیں اور یہ یہاں سے واپس بھی چلے جاتے ہیں۔ تو اسی طرح سے جو ہے پاکستانی جو یہاں پر مقیم ہیں ان کے لیے، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اسپین نے پہلے سے ہی جو پاکستانیوں کے علاوہ دیگر غیر ملکیوں کے لیے جو ہے وہ ارائیگو پر لا فارماسیون کا جو ہے وہ سلسلہ شروع کیا ہے، جس میں اگر آپ یہاں پر 2 سال پادرون کے ساتھ ہیں تو آپ جو ہے وہ لیگل ہونے کے پروسیس میں شامل ہو سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ کو ایک ٹریننگ بھی دینی پڑے گی کہ جو آپ کو پروفیشنل یعنی ووکیشنل اسکولوں سے آپ کو دی جائے گی۔ تو ناظرین محترم، یہ تھا آج کا موضوع جس میں آپ کو میں نے بتایا کہ دیگر جو ہے وہ یورپی ممالک نے اسپین میں جو ہے وہ یہ کام کرنے کا آغاز کیا ہے کہ امیگرینٹس کی سہولت کے لیے انہوں نے اپنے دروازے جو ہے وہ کھولنے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ تھا آج کا موضوع جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں، اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔